अब आपको एक खत सुनाता हूँ, आप गौर से देखें जरा, इस खत को सुनिएगा। मेरे तीन बेटे, मेरा एक बेटा और 3 बेटियां हैं। नाम ये हैं, बड़ी बेटी बेइंतहा जिद्दी, हट धर्म, खुद सर, नाफरमान, जुबान दराज, पता नहीं क्या क्या है, माँ के बहुत खिलाफ है, माँ बाप को हमेशा गलत समझती है, जो भी बात समझाएं, चीज से मना करें वो जरूर करती है, घर से बेइंतहा बागी, हर वक्त गालम गलोच, लड़ना मरना, हर किसी से, छोटे बहन भाइयों को बिला वजह मारना, घर में टेंशन, लड़ाई फैलाना, माँ बाप के खिलाफ बोलना, बुग़्ज़ कीना रखना, छोटे बहन भाइयों को भी वही सिखाना, खानदान में हर जगह जाकर माँ बाप के खिलाफ बोलना, गलत हरकतें करना, दुश्मनों को दोस्त समझना, गलत लोगों से मेल जोल मिलाप रखना, हर वक्त फोन पर लड़कों से बातें करना, गलत और नाजायज किस्म की गुफ्तगू करना, माँ बाप के मना करने तो उनको धमकियां देना, तरीके तरीकों से माँ बाप को ब्लैकमेल करना, पढ़ाई से ध्यान हटाया, हर वक्त फिल्मों ड्रामों की बातें करना। मैंने घर में केबल टीवी डिश सब हटाया हुआ है। लफ्ज समझ रहे हैं क्या क्या हुआ है? हटाया हुआ है, यानी पहले हाँ, उसके बाद जो मुझे धमकियां देनी है, सब चीजें लगवाओ वरना मैं यूं कर दूंगी यूं कर दूंगी। घर से भाग गई थी, वो तो किस्मत अच्छी थी, हम 3-4 घंटों में भाग दौड़ कर उसको वापस ले आए, उसकी इज्जत महफूज रहेगी। वरना कहती थी मैं फिल्मों और ड्रामों में काम करूंगी, अपनी मर्जी की मालिक खुद हूँ, जिंदगी में जैसे मर्जी गुजारूं, आप कौन होते हैं मुझे रोक टोक करने वाले हैं। अब मैं 18 साल की हो गई हूँ, जो चाहे कर सकती हूँ, जहाँ चाहे जिस जगह चाहे जा सकती हूँ। उसकी देखा देखी में दूसरे बच्चे भी बेइंतहा खुदसर, जिद्दी, नाशुक्रे, हर धर्म हो गए हैं। माँ को माँ नहीं समझती, बाज़ औक़ात माँ को माँ नहीं समझती, बाज़ औक़ात इस घर में नौकरानी से भी ज्यादा माँ को अहमियत देती है। हर वक्त बाहर से गंदी चीजें मंगवा कर खाती है, बल्कि सब बच्चों को खिलाती है। और ये आदत मेरे शोहर ने डाली हुई है। मना करो तो मना नहीं होते, बाज नहीं आते। अपने घर की जरा सी बात लोगों को जाकर बताना, मेरी गैर मौजूदगी में घर गलत हरकतें करना, छोटे बहन भाइयों पर इसको लगाना, टीवी देखना, USB पर गंदी फिल्में लोड करके देखना, हर वक्त खाते पीते रहना, गैर लड़कों से इंतहाई गलीज गंदी बातें करना। मैं चाहती हूँ मेरे 4 बच्चे दिल का सुकून, आंखों की ठंडक और राहत बन जाए, उनका नाशुक्रापन खत्म हो जाए, उनके अंदर सब्र तैनात आ जाए, पढ़ाई में दिल लगाएं, पढ़कर काबिल बने, अपने पैरों पर खड़े हों, माँ बाप को कुछ सुकून पहुँचे। दूसरी और तीसरी बेटी का मैं स्कूल बदलवाना चाहती हूँ, लेकिन मेरे शोहर इस पर राजी नहीं। उनका ये स्कूल बहुत गंदा, अजीबोगरीब गंदी चीजें उस पर सिखाते हैं। और मेरा बेटा, उसको मैंने कुरान हिफ्ज पे लगाया, वो कुरान हिफ्ज न कर सका, अब दिल बहुत उचाट हो गया और वो जाता नहीं और मेरा कहना नहीं मानता, लड़ाई झगड़ा फसाद बहुत करता है और अपनी बड़ी बहन को देखा देखी में मुझ पर हाथ उठाता है, हालांकि उसकी उम्र 12 साल है। मैं चाहती हूँ वो काबिल बने। मेरे शोहर मुझसे हमेशा लड़ते हैं, मुझे अपना और अपने बच्चों का दुश्मन समझते हैं, हर चीज हर बात में मेरे इख्तलाफ होते हैं, बच्चों के सामने, अपने घर वालों के सामने, खानदान के सामने मुझसे लड़ाइयाँ करते हैं, बेइज्जत करते हैं, गंदी गलत किस्म के इल्जाम लगाकर जलील करते हैं, सारी कमाई बहन भाइयों को और यारों पर लुटाते हैं, मुझे खर्चा नहीं देते, जलील करते हैं, अपने बहन भाइयों की एक आवाज पर हर चीज ले आते हैं। सब बहन भाई शादीशुदा हैं, उनकी कमाई अपने ऊपर खर्च करते हैं और अपनी कमाई उन पर खर्च करते हैं और उसको और मेरे बच्चों को इस बात पर जलील करते हैं। खुद जलील होता और हमें भी जलील करवाता है। अपने यारों दोस्तों को होटलों में दावतों पे ले जाकर हजारों रुपए खर्च करते हैं, महंगे महंगे गिफ्ट देते हैं और घर पर हमें किराए पर रखा हुआ है, घर नहीं है। हालांकि बहुत मौके आए, वो घर बना सकते हैं अब भी। मुझे हर वक्त, हालांकि जो हमारा पोर्शन है वो अच्छा खासा किराए पर दे सकता है, लेकिन नहीं देता। मुझे हर वक्त तरह की हर महफिल में जलील करते हैं, दूसरों से करवाते हैं। बच्चों को अगर वो बात कहनी हो तो रद्द करके बच्चों से कहते हैं ये मना करती है, वो लाजमी किया करो, और बच्चों के सामने मुझे जलील करते हैं। 19 साल शादी को हो गए। मैं चाहती हूँ अब तो शोहर अपना रवैया, अपना तौर तरीका बदल दे, मेरी बात माने, मुझे इज्जत दें, मेरे बच्चे मेरे ससुराल वालों से मेरी इज्जत कराएं। शोहर बच्चे मेरा कहाँ माने, शोहर मुझे अपने बच्चों का दोस्त दुश्मन समझना छोड़ दें। हर वक्त मेरे से काम करवाते हैं और मुझे नौकरानी समझते हैं, हालांकि मैं काम बिल्कुल करती हूँ, हर काम में करती हूँ। वो कहते हैं तो मेरे पाँव की जूती है।
मेरा भाई शुरू से अय्याश, आवारा, फजूल खर्च, औरतों के ऊपर अपनी कमाई लुटाने वाला, आज तक माँ बाप को, अपनी बहन भाइयों को कोई जिम्मेदारी नहीं दी, उल्टा हमसे लेकर पैसे खर्च करता है। उसने मेरा 1 लाख रुपया देना है, जितनी मेहनत करता है कमाता है, सारा फजूल अय्याशियों में खर्च कर देता है। उसका अपना घर तो बचा पता नहीं, अपनी जिम्मेदारियां निभाएगा या निभाएगा। मैं चाहती हूँ कि अपनी सारी फजूल खर्चियां, अय्याशियां, वारगियां, फजूल हरकतें छोड़कर और अपनी जिम्मेदारियों को समझे, ईमानदारी से अपना घर बनाए, अपने किसी बहन भाई से मिलकर शक्ल देखकर राजी नहीं, हर वक्त दूसरों के लोगों में घुसे रहना और बहन भाइयों को जलील करना। अभी कुछ खत मैंने छोड़ दिया है। सच बताएं, जिस घर में ये बेचैनी हो, जिस घर के अंदर दिन रात की ये कैफियत हो, वहां सुकून होगा? बोले। और आप जरा ठंडे दिल से एक बात सोचें, क्या ये एक घर की इस वक्त हालत है? कोई खुशकिस्मत घर होगा। मेरी रिसर्च में, मेरी तहकीक में कोई खुशकिस्मत घर होगा जो घर इन कैफियतों के साथ, इन हालतों के साथ, इन परेशानियों के साथ बचा हुआ होगा। आज मैं इस घर के इस हाल का आपको एक इलाज बताता हूं, एक हल बताता हूं। हाँ, अब भी रब की कलाम में तासीर है या नहीं है? अल्लाह है और अपनी भरपूर ताकतों के साथ, भरपूर कुव्वतों के साथ और भरपूर कुदरत के साथ और भरपूर अपने इक़्तिदार के साथ और अपने अमर के साथ है। अगर है तो अल्लाह एक पल में चाहे इस घर को चैन, इस घर को सुकून और इस घर को राहत दे सकता है। एक पल में मेरा रब दे सकता है। नहीं दे सकता? अल्लाह दे सकता है। एक पल के अंदर घर को राहत भी दे, घर को सुकून भी दे, घर को चैन भी दे और अल्लाह दे सकता है। और ये उस वक्त होगा जब हमारा रुजू अल्लाह की तरफ होगा। और कुछ कलिमात मैं बताता हूँ, उस पे अगर थोड़ी सी भी तवज्जो हो गई, काम बन गया। घरों के अंदर सुकून, चैन खत्म हो गया। एक दूसरे की इज्जत, एहतराम, वकार खत्म हो गया। और जिंदगी की चाहतों को हर बंदा अपनी जिंदगी पे लग गया। ये उस वक्त होता है जब अल्लाह दिल वीरान कर देता है, दिल वीरान कर देता है। और दिल की वीरानी पता कब से शुरू होती है? सबसे पहले आंखों से शुरू होती है। सुने गौर से मेरी बात को अल्लाह वालों। पूरी दुनिया पे अल्लाह मेरी आवाज पहुंचा रहा नेट के जरिए। हाँ, बगैर तार के निजाम लगा हुआ है। रब ने अपनी कुदरत दिखा दी है। सबसे आंखों के जरिए सबसे पहले निजाम वीरानी शुरू होती है, आंखों के जरिए। आप आंखों के जरिए जो मंजर देखेंगे, चाहे वो प्रिंट मीडिया पे है या स्क्रीन मीडिया पे है, हाँ, वो स्क्रीन किसी भी चीज की है, वो टीवी की है, वो डिश की है, वो पता नहीं वो कंप्यूटर की है या जिस मोबाइल की है, वो आंखों से जो मंजर देखेंगे उसका सबसे पहले असर दिल पे पड़ता है, जिस्म पे पड़ता है, रूह पे पड़ता है। और फिर रूह वीरान होना शुरू हो जाती है आहिस्ता आहिस्ता। और फिर रूह की वीरानी से घर की वीरानी शुरू होती है। और घर की वीरानी से फिर दिलों में नफरतें और दिलों के अंदर खोट और दिलों के अंदर रोग शुरू होते हैं। और फिर दिल होते हैं उनमें दर्द नहीं होता, फिर दिल होते हैं हमदर्दी नहीं होती, फिर दिल होते हैं खुलूस नहीं होता, फिर दिल होते हैं सुलह नहीं होता, फिर दिल होते हैं उनमें किसी के लिए खैरखाही नहीं होती, फिर दिल होते हैं और कहते हैं बस मुझे चैन मिल जाए, बाकी चाहे बेचैनी में मर जाए। फिर दिल होते हैं जो अपने लिए दौलत और अपने लिए माल और अपने लिए नेमतें और अपने लिए चीजें तलाश करते हैं और दूसरों को भूल जाते हैं। फिर दिल होते हैं लेकिन मुर्दा होते हैं। फिर दिलों के अंदर नफरतें बढ़ जाती हैं। आंखों से काम शुरू होता है। जो आंखों को बचा बचा के चलते हैं, जो आंखों को बचा बचा के चलते हैं, उनके रिज्क, उनके सुकून, उनके चैन, उनकी नस्लें, उनकी इज्जतें, उनकी राहतें, उनके शान शौकत, उनके लिए खैरें और बरकतें हैरत अंगेज होती हैं जो आंखों को बचा बचा के चलते हैं। सच बताऊं,
جہاں دیکھنا ہوتا ہے وہاں دیکھتے نہیں، جہاں دیکھنا نہیں ہوتا وہاں دیکھتے ہیں۔ یہ گھر کا ایک نقشہ، میرے پاس ایک خط نہیں، میری کوشش ہوتی ہے میں لوگوں کے پردے رکھوں۔ جس کا رب نے پردہ رکھا ہے، میں کون ہوتا ہوں کسی کا پردہ فاش کرنے والا؟ یہ ایک کہانی نہیں، میں نے کسی کا علاقہ، نام، جگہ کچھ نہیں بتایا، اور نام کو اس میں سے بہت سی چیزیں میں چھوڑتا چلا گیا، خط کو میں نے شارٹ مختصر کیا۔ یہ کیوں ہوا اور یہ کس لیے ہوا، یہ کیسے ہوا، اس کا حل کیا ہے؟ آج آپ کے پاس اس کا حل ہے انشاءاللہ، آج آپ کے پاس اس کا حل ہے، اور بہترین حل ہے کہ گھروں میں چین، گھروں میں سکون، گھروں میں لطف اور گھروں میں مہربانی اور آپس میں پیار اور محبت ایسی باد صبا کی طرح، بہار کی طرح گھروں میں آئے۔ اس کے لیے میں نے دو چیزیں عرض کی ہیں آج۔ پہلی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ آنکھوں سے، اور انتہا کہاں سے ہوتی ہے؟ نفس نفسی پہ۔ آنکھوں سے چل کے نفس نفسی پہ آ کے بندہ بکھر جاتا ہے، اس کا شرازہ بھی، اس کا گھر بھی، اس کا در بھی، اس کا رزق بھی، اس کی صحت بھی، اس کا خاندانی نظام بھی، سب کچھ بکھر جاتا ہے۔ نفس نفسی، ماں کو اپنی پڑی ہے، بیٹی کو اپنی پڑی ہے، بیٹے کو اپنی پڑی ہے، باپ کو اپنی پڑی ہے، نفس نفسی پڑ گیا۔ یہ اس وقت ہوگا جب ہمارے مزاج میں امت کا مزاج آئے گا، امت کا مزاج، اپنی ذات کو لے کے جتنا عرصہ چلتے رہیں گے۔ یہ جو دعا میں آج آپ کو دے رہا ہوں، اس کی میں آپ کو اجازت بھی دیتا ہوں۔ یہ جو دعا دے رہا ہوں، یہ دعا ایسی اہم، ایسی عام نہیں ہے، ایسی عام نہیں ہے۔ اس دعا کا واقعہ سنیں آپ ذرا، اور آپ سنیں اور آپ کی عقل دنگ رہ جائے۔ سنیں ذرا غور سے، میں سنواتا ہوں آپ کو۔ امام جلیل یمنی یافی رحم اللہ سے منقول ہے کہ بعض صالحین سے مروی ہے کہ فرماتے ہم چند رفقا مل کر کوہ لبنان پر گئے تاکہ وہاں کے رہنے والے عابدوں، زاہدوں اور ابدالوں میں سے کسی سے ملاقات کریں۔ ہم 3 دن تک مسلسل چلتے رہے، یہاں تک کہ چلتے چلتے میرے پاؤں میں چوٹ آ گئی، اور جس کی وجہ سے چلنے سے میں معذور ہو گیا۔ میں بلند پہاڑی پر اس جگہ بیٹھ گیا، اور میرے ساتھی یہ کہہ کر کہ تم یہاں آرام کرو، ہم اطراف میں گھوم پھر کر آ جائیں گے۔ وہ دونوں چلے گئے اور میں اکیلا بیٹھا رہا، اور وہ شام تک نہ آئے، یہاں تک کہ رات ہو گئی مگر وہ نہ آئے۔ میں اکیلا پہاڑی اور بیابان میں درد سے تڑپتا رہا۔ دوسرے روز میں نے وضو کیا کے لیے پانی تلاش کیا تو پہاڑی کے نیچے پانی کا ایک چشمہ نظر آیا۔ وہاں وضو کر کے میں نماز کے لیے کھڑا ہو گیا۔ اثناء نماز کسی تلاوت کی آواز مجھے سنائی دی، تلاوت کرنے والی کی آواز مجھے سنائی دی۔ نماز سے فارغ ہو کر میں آواز کی طرف چل دیا۔ چلتے چلتے ایک غار نظر آیا اور میں اس میں داخل ہو گیا۔ دیکھا تو ایک بزرگ بیٹھے ہیں لیکن وہ نابینا ہیں۔ میں نے انہیں سلام کیا، جواب دے کر انہوں نے دریافت کیا جن ہو یا انسان؟ میں نے کہا میں آدمی میں سے ہوں۔ یہ سن کر انہوں نے فرمایا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، یہ پڑھا اور فرمایا میں نے یہاں اس سرزمین پر 30 سال سے کسی آدمی کو نہیں دیکھا، یعنی تم پہلے آدمی ہو۔ اللہ، تم پہلے آدمی ہو، آدمی کو نہیں دیکھا۔ یہ نیٹ پہ ڈال دیا کاغذ، ابھی لوگ پوچھنا شروع کر دیں گے، ڈال دیجیے۔ اب سرزمین پر 30 سال سے کسی آدمی کو نہیں دیکھا، تم یہاں کیسے آ گئے؟ پھر فرمایا شاید تم تھک گئے ہو، تھوڑی دیر کے لیے سو جاؤ۔ میں نے آگے چل کر غار میں دیکھا اور حیرت، وہاں 3 قبریں تھیں ایک ہی جگہ بنی ہوئی نظر آئیں۔ میں دیکھ کر حیرت زدہ ہو گیا، مگر پھر بھی تھکاوٹ کی وجہ سے نیند آئی۔ جب ظہر کا وقت ہوا تو انہوں نے مجھے آواز دی اللہ تم پر رحم فرمائے، اٹھو نماز کا وقت ہو چکا۔ اور باوجود نابینا ہونے کے اوقات نماز کے ماہر اور واقف کار تھے۔ میں نے اٹھ کر ان کے ہمراہ نماز پڑھی، جس کے بعد وہ عصر تک تلاوت کرتے رہے۔ تو کہنے لگے اٹھو نماز کا وقت ہو چکا۔ باوجود نابینا ہونے کے اوقات نماز کے ماہر اور واقف کار تھے۔ میں نے اٹھ کر ان کے ہمراہ نماز پڑھی، اس کے بعد وہ عصر تک تلاوت کرتے رہے۔ پھر جب نماز عصر سے فارغ ہوئے تو کھڑے ہو کر انہوں نے 3
مرتبہ یہ دعا پڑھی. تسل کے بعد کیا کیا؟ یہ دعا پڑھی. جو آگے شیخ عارف شاذلی محدث ابو نعیم اصفہانی رحم اللہ کے تذکرے کے ساتھ لکھی گئی. پھر جب ہم مغرب کی نماز سے فارغ ہوئے تو میں نے ان سے دریافت کیا، یا شیخ آپ کو امت کی مغفرت والی یہ دعا کس نے سکھائی اور کہاں سے حاصل کی؟ کس نے سکھائی اور کہاں سے حاصل کی؟ یہ سن کر نابینا بزرگ نے یوں فرمایا، جو شخص اس دعا کو روزانہ دن میں صرف 3 مرتبہ پڑھ لیا یعنی مانگا کرے تو اللہ اس کو ابدالوں میں داخل کر دیتے ہیں. ابدال یعنی وہ لوگ جو اللہ کے خاصوں نے خاص ہیں، اور ابدال وہ ہوتے ہیں جو ولیوں کے سردار ہوتے ہیں. ابدال وہ ہوتے ہیں جو کتبوں کے سردار ہوتے ہیں. ابدال وہ ہوتے ہیں جو غوثوں کے سردار ہوتے ہیں. ابدال وہ ہوتے ہیں جو قلندروں کے سردار ہوتے ہیں. ابدال وہ ہوتے ہیں جو فقیروں کے بھی سردار ہوتے ہیں. اور ابدال وہ ہوتے ہیں جو ولیوں کے، اولیاء کے، صالحین کے بھی سردار ہوتے ہیں. اور ابدال وہ ہوتے ہیں جو اللہ کے ان خاص بندوں میں سے ہوتے ہیں جن کے ذریعے اللہ نظام عالم چلواتا ہے. میں جو صبح اور شام اس دعا کو پڑھے گا اس کا نام اللہ پاک اس کو ابدالوں میں داخل فرمائے گا. پھر میں نے دریافت کیا، شیخ آپ کو دعا کس نے سکھائی؟ اتنا بتا دیں تو مہربانی ہوگی. جواب میں نابینا شیخ نے فرمایا، او اللہ کے بندے، یہ ایک راز کی بات ہے. تم اس دعا کو کی حقیقت سننے کی کبھی تاب نہ لا سکو گے اور اس راز کو جاننے کا تحمل تمہارا دل نہیں کر سکتا. اتنا کہہ کر وہ خاموش ہو گئے. خیال کرنا، یہ اللہ کے راز ہیں اور اللہ کے راز ہر بندے کا تحمل نہیں. جیسے میں نے ابھی حضرت ابو ہریرہ کی ایک حدیث سنائی کہ ایک وہ برتن ہے جو میں نے دے دیا اور ایک وہ ہے جو اگر تمہارے سامنے میں بتا دوں تو تم تاب بھی نہ لا سکو. وہ راز ہیں، راز ہیں، راز ہیں، وہ راز ہیں. ویسے بھی خاصاں دی گل عامہ سامنے کرنی اچھی نہیں. جو خاصوں کی بات ہے عاموں کے سامنے ویسے بھی نہیں کرنی اچھی نہیں ہے. بڑوں نے یہ بات کہی ہے تو اس کا راز نہیں. آگے سنیں کیا عجیب بات کہی، تمہارا دل نہیں کر سکتا. اتنے کہہ کر وہ خاموش ہو گئے. اتنا واقعہ لکھنے کے بعد صاحب کتاب امام یافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، عارف باللہ شیخ امام ابو الحسن شاذلی اور دیگر اکابر اور افاق فرماتے ہیں، جو شخص ہر روز یہ دعا صبح و شام 3 مرتبہ پڑھے یعنی مانگے تو اس کا شمار اور نام ابرار لوگوں میں لکھا جائے گا. ابرار لوگوں نے. اس میں شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا حوالہ ہے، مدارج النبوت جلد اول صفحہ نمبر 280 کا. اس کے علاوہ فقیہ شیخ ابو اللیث سمرقندی رحم اللہ فرماتے ہیں، جو شخص ہر نماز کے بعد ان کلمات دعائیوں کو پڑھے گا اس کا شمار ابدالوں میں ہوگا. اور نیز مشہور محدث علامہ ابو نعیم اصفہانی اپنی کتاب حلیت الاولیاء میں اس کے مقبول بارگاہ ازدی میں اور حضرت شیخ معروف کرکی نے سے نقل ہے کہ جو شخص کم از کم اس کو 5-7 مرتبہ پڑھے گا اس کا نام ابدالوں میں لکھا جائے گا. اور اولیاء کاملین نے فرمایا یہ خصوصی طور پر رجال اللہ یعنی رجال غیب جو مخصوص گروہ اولیاء ہے کو حضرت خضر کی طرف سے راز دورانہ طور پر سکھائی گئی ہے. اللہ کے جو خاص بندے تھے ان کو حضرت خضر علیہ السلام کی طرف سے یہ راز دورانہ طور پر یہ دعا سکھائی گئی ہے اور اس کو دعا کو مانگتے رہنے والوں کے لیے قرب خداوندی اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے منظور نظر ہونے کی بشارت ہے. مبارک ہو کہ مدینے والے کا جو شخص منظور نظر ہونا چاہتا ہے اس کے لیے یہ دعا بہت بڑی بشارت ہے اور بہت بڑی. اور یہ وظیفہ گھریلو الجھنوں، مشکلات اور ناممکن مسائل کا فوری حل ہے. کیوں؟ اس لیے جب اللہ کا منظور نظر بن گیا تو اللہ سے پھر جو چاہے منوا لے ہے، پھر سکھ لے لے، پھر اولاد لے لے، پھر گھر لے لے، پھر مشکلیں حل کرا لے، پریشانیاں دور کرا لے اور زندگی کی ناکامیاں دور کرا دے اور زندگی کی فتوحات اور برکتوں کے دروازے کھلوا دے. اللہ سے جو کھلوا لے چاہے. کیوں جی؟ جب رب راضی تو سب راضی اور سب راضی اور رب راضی نہ تو سمجھ لے کوئی راضی بھی نہیں. عجیب دعا ہے، عجیب دعا ہے اور انوکھی دعا ہے اور اس دعا میں بڑی خیریں ہیں، برکتیں ہیں.
मैंने तो इसके मैं आपको क्या बताऊं, मैंने ये बहुत अच्छा पहले सुनी थी और फिर इसको लफ्जों में पढ़ा। ये पूरा वाकया मुझे हवाले के तौर पे मिल गया, तो मैंने कहा इसको अब अल्लाह के बंदों को, अल्लाह के जो मेहमान हैं उन तक ये बात पहुंचा दो। अमानत थी ना, ये अमानत ना रहे। इस दुआ को पढ़ा करें अपनी मुश्किलात के लिए, घरेलू उलझनों के लिए। अल्लाह का दोस्त सबसे पहले अल्लाह की रजा के लिए पढ़ा करें। जिसको मैं एक बात अर्ज करता हूं कि कोई अक्लमंद होगा जो गाय और भैंस लेने जाए और भैंस लेने के लिए कहे कि मुझे इसलिए भैंस दो कि इसके गोबर लेके मैं, आजकल गैस शॉर्ट है और लकड़ियां महंगी हैं, कोई नहीं, बल्कि भैंस तो हमेशा दूध के लिए ली जाती है और गोबर तो मुफ्त में मिल ही जाता है। इस दुआ को सबसे पहले अल्लाह के लिए पढ़ना है। इलाही कोई तुझसे क्या, कोई क्या मांगता है, इलाही मैं तुझसे तुझे मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे तुझे मांगता हूँ। सबसे पहले अल्लाह के लिए पढ़नी है, अल्लाह के लिए। अल्लाह तू मिल जा, तेरी रजा मिल जाए और तेरा ताल्लुक मिल जाए, अल्लाह तेरी मोहब्बत मिल जाए और अल्लाह मेरा शुमार तेरे दोस्तों में शामिल हो जाऊं और मेरा शुमार उन्हीं में हो जाए। अल्लाह के लिए पढ़नी है, अल्लाह के लिए। किसके लिए? किसके लिए? अल्लाह के लिए पढ़नी है। और जो अल्लाह के लिए पढ़ता है ना, अल्लाह खुश होता है। देखो इसके दिल में भूख भी है, चाहत भी है, औलाद भी है, बेटी भी है, गम भी है, फिक्र भी है, सारे इसके दिल में जज्बे हैं। सारे जज्बों को छोड़ के सिर्फ मेरे लिए, मुझे चाह रहा, मुझे चाह रहा।